अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाह ताला जी आपको हमेशा इज्जत वाली सुख सुकून वाली ज़िंदगी जामिन सुमामिन। तो जी आज का मेरा रिएक्शन रजब भट्ट पे जो परी और मैं दोनों मिलके डिस्कस करेंगे। जहाँ रात वो अपनी बीवी को लेके गया नदीम नानी वाला की बर्थडे पे, उसको भी मैंने आज से 5 साल पहले की जो मेरे सामने वीडियो आई है, तो वो भी वैसे अब पैसा आता है तो कहते हैं ना, जब रब हुस्न देता नज़ाकत आ ही जाती है। तो पैसे में बड़ी ताकत है जी। शुरू में मैंने देखा जब बुजुर्ग नानी को वो साथ लेके खड़ा हुआ है और पतला सा मुँह है, तो नाक ही नाक मुझे नज़र आ रही है। तो अब पैसा आया तो फिर जाहिर है जी शक्लों पे भी कहते हैं ना हुस्न आ जाता है। तो वहाँ गए हैं तो वो परी की मामा भी आप लोगों के साथ डिस्कस करेगी और मैं भी करूँगी। कुछ लोग कह रहे हैं जी उसने अच्छा नहीं किया, हस्बैंड के सामने नजाकतें दिखाई हैं, ये किया जी। उसके हस्बैंड है तो वो एक साल उसने नजाकतें नहीं ना दिखाई तो उसको कुछ समझा ही नहीं गया। हाँ जी। तो जाहिर बात है अभी उसको इतना तो हक बनता था ना, ये भी ना करती तो समझो कुछ भी नहीं था उसके हथी पर ले आना। और परी की मामा अगर ये बता के जाता तो इतनी मतलब कोई भी इतना गया गुजरा नहीं होता। अमीर हो गरीब हो इतनी रिस्पेक्ट वो भी जानता होता है कि मैं भी कुछ ना कुछ ले लूं। हो सकता है उस बंदे बेचारी को तो उम्मीद भी ना हो कि ये जितना बंदा बधा हुआ है ऐसी बात आएगा भी कि नहीं मेरे लिए, या पता नहीं जो इसके कानों में फूंके मारे गए हैं तो पता नहीं आता। तो लेकिन गया है तो जाहिर है बीवी मियाँ बीवी एक दूसरे की नजाकतें नहीं उठाएंगे तो फोन उठाएगा। तो हो सकता है ये भी उनका एक कंटेंट ही हो, जिस तरह इनका कंटेंट चल रहा होता है छितर उठाना, लितर मारना, गाली गलोच और ये नोट की बत्तियां बना के देना जहाँ कुछ। तो वहाँ अगर बीवी ने थोड़ी सी नज़ाकत दिखाई तो मुझे तो लगता है अच्छा लगता है। जब बीवियाँ अपने शोहरों को नज़ाकतें दिखाती हैं, प्यारी लगती हैं, हस्बैंड को प्यार आता है और वो भी सोचता है कि जाहिर है मैंने इसको टाइम देना, अगर ये थोड़ी नाराज़ हो गई तो अच्छा नहीं लगेगा। यही प्यार होता है ना। लाखों के नाम तोहफे दें तो मतलब खा भी उसी कर रहे हैं, पी भी उसी कर रहे हैं, तो फिर ये हद हो गई है। भाई एक बंदा ब्याह के लिए आया, जब निकाह करके लेके आता है तो सारा उसने पूरा करना होता है। चाहे वो रजब भट्ट हो, चाहे वो मेरे हस्बैंड हो, चाहे गरीब मजदूरी करने वाला मजदूर हो। वो तो आजकल औरतों का कहते हैं ना कि एहसास है, जो वो खड़ी हो जाती हैं, साथ कमाना शुरू कर देती हैं। कफालत करना तो कफील घर का जो मर्द होता है उसका काम होता है। लेकिन अच्छी बात है औरतें कंधे से कंधा मिलाती हैं, मेहनत करती हैं। जिस हद तक पढ़ी लिखी हैं वो अपने तरीके से काम करती। घरों में जो अनपढ़ है वो काम नहीं करती, वो कोई कपड़े सिलाई कर रही है, कोई हॉस्पिटल में डॉक्टर है तो कोई आया है। बिल्कुल। तो करें जी आप भी थोड़ी सी बात। आपको कैसा लगा जहाँ रात को वो गई हैं अपने हस्बैंड के साथ? हाँ बहुत अच्छा लगा जब वो लेके गया अपनी बीवी को, उसने बुलाया है और उसकी बीवी भी गई है। तो इतना तो होना चाहिए, या तो उसने जवाब दिया ना तो फिर बंदा कहता वो जहाँ जहाँ मिल रहा है बुला रहा है वो जा रही है। तो थोड़ा सा नाराज़ होना, ये इस तरह करना तो हर मियाँ बीवी में हक होता है ना। और दूसरा जो अम्मी जी हैं, माँ जी हैं, जो सबके साथ इतनी अच्छी हैं आज कल। हाँ आज कल उनका ईमान के साथ बिल्कुल भी मूड ठीक नहीं है। वो बैठी तो हुई हैं साथ, हाँ जी वो साथ में बैठी तो हुई हैं, पर उन्होंने ना मुंह सीधा ही नहीं किया। हाँ जी मुंह सीधा ही नहीं किया। पहले तो हंसती प्यार करती चूम चाट ये वो, पर उन्होंने मुंह सीधा ही नहीं किया। और जब हाँ जी जब वो ऊपर गई है ना गिफ्ट देने के लिए, तो ईमान नहीं साथ में गई, वो अकेली गई हैं गिफ्ट दे के आई हैं। मैंने कहा होगा मैं नहीं साथ लेके जाऊंगी। अब अल्लाह बेहतर जानता है कि उनको उसके हिसाब से ईमान को चलाने दें। आप एक दफ़ा अपना छोड़ दें। और गजल भी मुझे लगता है इसी वजह से नहीं आई। मुझे रखेगा ना तो बेटा जमीन पे आ जाएगा अगर बीवी के साथ ज्यादती करता है तो। करें इस चीज पे बात है, ऐसी माओ को ना थोड़ा समझना चाहिए। तो वो ईमान भी मुझे लगता है इसी वजह से नहीं आ रही घर। अब वल्लाह आलम क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो नहीं तो फंक्शन होता और ईमान ना होती, क्योंकि उसके एक दो कज़न हैं शादी में ना है। तो ईमान भी हाँ शादी नहीं सॉरी वो जो नदीम नानी वाला ना उसकी बर्थडे थी। अच्छा तो गई तो है ईमान के नहीं? ईमान गई है, गजल नहीं गई। अच्छा हाँ ईमान गई है, गजल नहीं थी वहाँ तो गजल को नहीं पसंद होगी ना भाभी, इसलिए वो नहीं गई ना। हाँ जी
تو کیونکہ لوگ اس کے جھوٹ نکال رہے ہیں، خود ہی ایک مطلب پھنسی ہے ایک ہی ویڈیو میں کے 3 اندر بار 3 بار اس نے پہلے کہا مجھے پتہ ہے، پھر کہا مجھے، پھر اس نے بھی کہا ہے، رجب نے بھی کہا ہے اس کو پتہ تھا، اور پھر لاسٹ پہ کہہ رہی ہمیں تو سوشل میڈیا سے پتہ چلا، تم نے اسپیشل تھوڑی نہ بتایا تھا. پھر بچہ ہی بیمار کر دیا. جی تو تو وہاں ماں نے تو جھوٹا نہیں کیا، اس نے ہاں اس جی، کے اور وہ کہتا بھائی نے دیکھو کیا. آج کل یہ ماما تیرا بچہ چھڑ کے آئی ہے، کہتی ہیں ہاں جی جیسے کہ ٹھنڈ ہے نا تو اسی وجہ سے میں اس کو گھر چھوڑ کے آئی ہوں. تو تو وہ اس نے ایک فنی بات کہی ہوگی نا، حالانکہ اس کو بھی پتہ ہے کہ اس نے روکا بھی ہوگا کہ سردیاں نہ لے کے، جس طرح لوگ کہہ رہے ہیں فیس ریویل شروع سے لوگ کہہ رہے تھے، لیکن نا اس نے کہا تھا یہ رجب جب آئے گا نا حالات ہمارے اچھے ہوں گے، مطلب جس طرح وہ بیچارہ پریشان ہے تو پھر ہم اپنے بیٹے کا فیس ریویل کریں گے. ان کے میں ایک بالکل ایسے نا ایک دیکھ رہی تھی ٹک ٹاک جس میں نا کوئی پوچھ رہا ہے کہ آپ فیس ریویل نہیں کر رہے، تو اس نے کہا میں کبھی بھی نہیں کروں گی اس طرح کہ جب رجب آئے گا نا پاکستان تو اس کی امی نے بھی اتنی دعائیں دی ہیں، وہاں ساس بھی کھڑی، ہاں جب جی ان کے اچھے تھوڑے حالات ہوں گے تو پھر مطلب کہ پھر ہم سب فیملی والے مل کے نا فیس ریویل کریں گے. اور وہ اینکر بھی بتا رہا ہے کہ بچہ ماشاءاللہ سے بڑا خوبصورت ہے، پیارا ہے. تو پھر میرے پاس تصویر ہے لیکن میں ریویل نہیں کر رہا، تو بنتا بھی نہیں ہے کسی کا بھی ریویل کرنا. ریویل جب والدین کر دیں گے نا تو پھر کوئی بھی پھر آپ کا بچہ ہے بڑا، پھر وہ ایک سوشل میڈیا جو ہے کہتے ہیں نا وہ فگر ہو جاتا ہے، پھر کوئی بھی اس کو جو ہے نا کر لگا سکتے سکتا ہے ہیں، تصویر. بالکل ایسی بات ہے. تو پیارا تو ظاہر ہوگا، ماں بھی پیاری ہے، باپ بھی پیارا ہے، اللہ تعالیٰ بالکل. زندگی دے تندرستی تو دے. بس یہی ہے کہ ماؤں کو ماں تھوڑی سی لچک دکھانی لچک چاہیے. دکھانی چاہیے. تو یہاں پہ اس کو پیار محبت کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے، بچے کو اپنے بیٹے کو آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہیے. اس تو کا بھی آگے بچہ ہو ہے. سکتا ہے کہ وہ یہاں پہ وائی ٹی پہ نہ ہوتا تو وہ جیسے ماں اور بہن سے پیار کرتا وہ چھوڑ ہی دیتا ایمان کو. بالکل. اب اس کو اپنا رکھنا پڑ رہا ہے مجبوری کے تحت. اور پری کی ماما دیکھے ہمیں اپنی اولاد سے پیار ہو رہا ہوتا ہے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے ہماری اولاد اپنی اولاد سے کتنا پیار کرتی بالکل ہے. ایسی بات ہے. ہم تو اس حد تک نہیں نا پیار کرتے جتنا وہ اپنی اولاد کا اچھا برا ہر چیز سوچ رہی ہوتی ہے. اب دیکھو نا وہ کتنا پیار کرتا تھا ماں سے، بہن سے، بھانجی سے. اب جب سے بیٹا ہوا تو وہ ہر جگہ پہ اس کا بیٹا پہلے ہے. بالکل، وہ جو بھی بات کرتا ہے اس کا بیٹا پہلے آتا ہے، پھر کوئی اور بندہ ہاں آتا ہے. جی. کسی جگہ پہ کہا کہ یہاں اس گھر کی مالک ہے جی، کیا اس کا نام ہے، غزل ہے، غزل کی بیٹی ہے، یا جو وہ بچی رہتی تھی کوئی کچھ بھی نہیں ہے، صرف کیوان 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 وہ گھر کا مالک ہے. تو بنتا بھی وہی ہے. جب جائیداد پراپرٹی کچھ دادے دیتے ہیں نہیں، خود ہی کمایا ہوا ہے، خود ہی اگلے نے سارا کچھ بنایا، تو ظاہر ہے پھر اس کے بچے کی پراپرٹی ہے نا. یہ ہے کہ ماں باپ کو آسائش دینا اولاد کا حق ہے، کیونکہ بلکہ جو ان کو ماں باپ کا حق ہے اور اولاد کا فرض ہے، کیونکہ ماں باپ اپنے منہ کے نوالے اپنی اولاد کو کھلا کے جوان کرتا ہے، اپنی ہر خواہشات کو پیچھے کر کے اپنی اولاد کو ایک اچھی زندگی دینے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. تو یہی بات ہے، جب اولاد امیر ہو جائے یا غریب ہو، جب اولاد مطلب کہ ہاتھ میں سارا کچھ ہوتا ہے، والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ بچوں کو کرنا چاہیے، وہ ان کا فرض ہے اور والدین کا حق ہوتا ہے، اور وہ کر رہا ہے، ہر چیز دے رہا ہے. لیکن خدا رہا ایسی آپ آزمائشوں میں اپنی اولادوں کو مت ڈالیں، ان کو ان کی زندگی جینے دے. وہ جو بھی کرتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ، آپ مطلب آئے گی وہ گھر میں آئے گی، وہ پاگل تھوڑی ہے کہ اتنا بڑا گھر ہے اللہ تعالیٰ نے دیا، وہ ایک ہی بیٹا ہے، وہ اب بیوی کے ساتھ رہے گا تو گھر والے جو ہے وہ کھچے رہیں گے کہ ان کا بیٹا ان کے پاس نہیں ہے. تو اگر وہ گھر والوں کے پاس رہتا ہے تو بیوی وہاں اکیلی بیٹھی رہے گی یا مائکے پہ پڑی رہے گی. تو تھوڑا اس طرح کے آپ عام لوگ نہیں ہیں، آپ ایک مطلب یوٹیوب پہ ہیں اور بڑی دنیا آپ سے پیار کرتی ہے، تو دنیا کو اچھا میسیج دیں، نہ کہ گندا. ہر گھر کے معاملات بھی ہوتے ہیں، اچھا برا ہر انسان کی زندگی میں آتا ہے، اتار چڑھاؤ، سکھ دکھ، خوشیاں غمیاں، اور اچھا وقت برا وقت سارا کچھ ہوتا ہے. اب ضروری نہیں ہے، جب انسان مکمل ہی نہیں ہے، مکمل ہستی اللہ تعالیٰ کی، انسان تو کمیوں کا بھرا ہوا ہے، پھر ہم لوگ کہیں کہ جی ہماری زندگی مکمل ہو جائے اور جو ہم چاہیں وہ ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا. جو میں نے چاہا وہ میں نے پایا ہی نہیں، اسی سے میں نے قدرت کو جانا. تو یہ قدرت ہے وہی مکمل ہے، ہم تو کمیوں کے بھرے ہوئے لوگ ہیں. یہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا علی کا قول ہے، ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. بالکل. تو تو ملتے ملتے ہیں ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.